तक सारी चीज़ें वेरीफाई होके ना आ जाए जो लैब वगैरह में हैं या जो हम स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो उसके बाद हम किसी कंक्लूजन पे आपको बताएं। अभी इसमें हम किसी नतीजे पे नहीं पहुँचे और ना ही इतने बड़े वाक़े को 3 दिन में या 2 दिन में कोई रिपोर्ट दी जा सकती है कि जी किसको गुनाहगार करेंगे। इतना बड़ा सान्या हुआ है, उस सान्या के बाद पंजाब के वज़ीर आला कहते हैं कि हम GIT बनाते हैं। अगर हुकूमत के पास ये चीज़ का एहसास है तो उनको चाहिए कि पार्लियामेंट की एक कमेटी बनाते GIT को छोड़ें, जो चीज़ सामने आए तो उन लोगों को सजाएं दें। अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। 5 भी बज गए, सारी कौम इंतजार करती रह गई कि JIT की वो हतमी रिपोर्ट सामने आए जिस पर हुकूमत ये कहे जा रही थी सानेहा साहिवाल के बाद से कि आप JIT की रिपोर्ट तो आने दें और उसके बाद देखें कि जैसे जिम्मेदारों का तयन होगा उनके खिलाफ एक्शन लेना शुरू किया जाएगा। CM बुज़दार ने आज शाम 5 बजे इजलास भी तलब किया था इसी ज़िम्न में। बहरहाल आज आपने देखा कि JIT के जो सरबराह हैं उनका नाम सैयद एजाज शाह साहब है, उनको आपने कहते भी सुन लिया होगा कि ये इतने बड़े वाक़े के बाद मुमकिन ही नहीं कि 2 से 3 दिन के अंदर हतमी फैसले पर पहुंचाया जाए। बहरहाल जो कुछ भी उनके पास होगा प्रिलिमिनरी जिसे कहते हैं हम, वो अलबत्ता ज़रूर पेश कर दिया जाएगा। शुरू में ये भी खबरें आ रही थी आज सुबह से कि वो चाहते हैं कि और वक्त दिया जाए, लेकिन CM बुज़दार जो कि बहुत उनके ऊपर इस वक्त जिम्मेदारी भी है जाहिर है और उनको परफॉर्म करके भी दिखाना होगा, क्योंकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान फुल कॉन्फिडेंस रखते हैं उनमें कि इन जैसा चीफ मिनिस्टर कोई नहीं, और वो वसीम अकरम प्लस का खिताब भी उनको दे चुके हैं। बहरहाल अब जो इजलास जारी है उसमें देखना है कि किस किस्म की जिम्मेदारों का तयन किया जा रहा है, या वो जो भी रिपोर्ट इनिशियल रिपोर्ट या इनिशियल फाइंडिंग्स हैं उसके हवाले से इस JIT में जो इसको 72 घंटे दिए गए थे सानेहा साहिवाल के बाद, अहले खाना जो है मकतूलीन के वो भी इंतज़ार कर रहे थे और ये भी बातें सामने आ रही हैं कि वरसा ने एक मरतबा फिर एहतजाज का फैसला किया है। आज पार्लियामेंट के अंदर भी शीरी मज़ारी साहिबा, जिनका ताल्लुक हुकूमत से है ट्रेजरी बेंचेस से, उन्होंने ये फरमाया कि 16 के 16 अहलकार जो हैं CTD के, जिनमें से 6 जो थे वो बग़ैर वर्दी के थे और बाकी वर्दी वाले थे, वो हिरासत में हैं। और ये हम सबको नहीं भूलना है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने कतर जाने से पहले पूरी कौम से ये वादा भी किया कि वापस आने के बाद जो भी ज़िम्मेदार हैं उनको वो सज़ा जो है वो करार वाकई सज़ा जिसे कहते हैं वो ज़रूर दी जाएगी। और पुलिस के रिफॉर्म्स का भी उन्होंने जिक्र किया। जो JIT है आज इस पर भी हम बात करेंगे, क्या 72 घंटे नाकाफ़ी थे? जिस तरह से जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने सानेहा साहिवाल के हवाले से अब तक अपने सारे शवाहिद जमा किए हैं, उस पर भी कई सवालात उठाए जा रहे हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐनी शाहिदीन के हवाले से है। कल आपको याद होगा कि ऐनी शाहिदीन कहते रहे कि जो जाए वकूअ है आप वहाँ पर आइए, वहाँ पर आकर रिकॉर्ड करें, लेकिन कल सिर्फ तस्वीर ही बनी थी। आज अलबत्ता ख़बर ये है कि 3 से 4 लोगों के जो बयानात हैं उन्हें रिकॉर्ड किया गया है। इसमें फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स क्यों नहीं लिए गए? उस क्राइम सीन को ख़ास तौर से ये बड़े सवाल हैं और ये बड़े बेसिक सवाल हैं कि जिन लोगों ने ये कार्रवाई की, यानी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, जो दहशतगर्द वो कहते हैं उनको मतलूब था, उसको जब उन्होंने ऑपरेशन के ज़रिए जिस तरह भी उन्होंने हलाक किया, उसके बाद क्राइम सीन छोड़कर वो कैसे चले गए? ऐसे किसी भी वाक़े में क्राइम सीन को फ़ौरन कॉर्डन ऑफ भी किया जाता है, उससे बड़ी चीज़ें आप हासिल करने की कोशिश करते हैं, फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स बुलाए जाते हैं। वो बारूद जिसका कि पहले शुरू में बयान दिया था CTD ने कि उसमें कुछ जैकेट्स भी थी, बारूद भी था, असलहा भी था, ये भी कहा गया कि फायर भी ड्राइवर की तरफ से यानी जो ज़ीशान हैं उनकी तरफ से किया गया। वो होल इकट्ठे हुए नहीं हुए, कैसे होते अगर सारी तस्वीर तो सारी वीडियोस तो सोशल मीडिया पर आती रहीं और जिन्होंने कार्रवाई की वो गायब ही हो गए थे। बहरहाल ये वो तमाम सवालात हैं जिनका जवाब हुकूमत पंजाब ने और हुकूमत वक्त ने देना है। आज अपोजिशन भी ये सवाल कर रही है। खुर्शीद शाह साहब ने भी पार्लियामेंट में कहा कि आप पहले दहशतगर्द जिसको कहते हैं उसको 2 करोड़ मुआवजे के तौर पर देते हैं। ये बड़ी हैरान कुन बातें हैं। बहरहाल क्या प्राइम मिनिस्टर जो है, जो कि मुस्तकिल ये कहा जा रहा है कि राब्ते में भी हैं हुकूमत पंजाब से इस मामले पर और बड़ी गहरी नज़र है इस वक्त, और वो ख़ुद भी चाहते हैं कि ये जो भी वाक़या हुआ है, जो सानेहा हुआ है, इसके पीछे जो मुहर्रकात थे, जो ज़िम्मेदारान हैं,
उन तक पहुंचा जाए और उनको फिर सजा भी दी जाए। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूं। शौकत बसरा साहब लाहौर स्टूडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं। निसार चीमा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इस्लामाबाद स्टूडियो में, और उनके साथ तशरीफ फरमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राजा खुर्रम परवेज। शौकत बसरा साहब, गुफ्तगू का आगाज करूंगी आपसे। क्या 72 घंटे, और मैं आपको ये भी बताती चलूं कि हमें डॉक्टर रिजवान जो हैं उन्होंने भी ज्वाइन किया है, ये भी JIT का हिस्सा रह चुके हैं, और बड़ी मशहूर JIT थी, राव अनवार पर जो बनी थी, उनका ये हिस्सा थे। इनसे भी मैं थोड़ी बात करना चाहूंगी JIT के हवाले से, लेकिन पहले बसरा साहब आपकी तरफ आऊंगी। हुकूमत वक्त पर जिम्मेदारी भी बहुत है, और इस जिम्मेदारी में आज CM ने परफॉर्म भी करके दिखाना है इस वाक़े में। लेकिन बड़ी अजीब बात है कि 72 घंटे के लिए के बाद JIT कहती है कि हम हतमी रिपोर्ट नहीं दे सकते। ये बात पहले भी वो कह सकते थे एजाज शाह साहब कि ये मुमकिन नहीं है। क्या CM के कहने में ये JIT वाले भी नहीं हैं, जैसे कि आप लोग ब्यूरोक्रेसी का शिकायत करते हैं कि ब्यूरोक्रेसी ताउन नहीं करती? नादिया, गुज़श्ता 3 दिन से पूरे पाकिस्तान में सफ़े मातम बिछी हुई है, और हर घर में मैं समझता हूँ कि लोग परेशान हैं, बच्चे परेशान हैं, उनके वालिदैन परेशान हैं। उसकी वजह यह है कि हर जी शऊर जो आदमी है इस तरह के वाक़े पे वो अपने होशो आवाज़ खो बैठता है, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे जब अपने माँ बाप की लाशों के ऊपर खड़े थे और वो जो सीन दिखाए जा रहे थे, मैं यकीन मानिएगा कि मैं आपको दिल से बात कर रहा हूँ, मेरे पास अल्फाज नहीं है ये मजम्मत करना या और लफाज कहना। मैं तो ये समझता हूँ कि इतना शर्मनाक वाक़या एक ऐसे मुल्क के अंदर जहाँ पे हम कहते हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, और हम हुकूमत में होते हुए, चूँकि ये वो पुराना पाकिस्तान नहीं है जहाँ पर अपनी आंखों के सामने वज़ीर आला ने और उनकी पूरी टीम ने 15 कत्ल करवा दिए, JIT की रिपोर्ट आ गई और उसमें ज़िम्मेदार ठहराया गया एक वज़ीर आला को, एक वज़ीर कानून को, और जिस तरह माजी के अंदर पुलिस मुकाबले उतरे। लेकिन मैं यहाँ पे मैं चाहती हूँ वक्त ना खत्म हो, मैं उनको ब्लेम नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि जो रिपोर्ट कही गई थी 72 घंटे में, आज एडिशनल IG को मेरी नज़र में वज़ीर आला को इस बात पे भी एक्शन लेना चाहिए, उनको मीडिया से बात नहीं करनी चाहिए थी, और जो डायरेक्शन थी उसको कंप्लाई विद करना चाहिए था और रिपोर्ट सबमिट करनी चाहिए थी। और मैं आपको नादिया एक बात बताऊं, ये बात हकीकत है कि चूंकि ये मामला इतना हसास है कि वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और पूरी हुकूमत का ये टेस्ट केस है हमारे लिए कि मुल्ज़मान जिन्होंने इतना बड़ा जुल्म किया, जितना बच्चों के सामने कत्ल हुआ और पूरी दुनिया के अंदर हमारी जगनसाई हो रही है, और ख़ास तौर पर मैं कहूँगा तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान ये पहला वाक़या है जिसमें इस तरह बेदर्दी के साथ कत्ल हुआ। इसके ऊपर पंजाब पुलिस के खिलाफ और जिन जिन लोगों ने कहा है एक्शन होना है, क्योंकि अब आपने कहा कि क्या 72 घंटे उन्होंने कहा है कि नाकाफ़ी हैं, और आपने देखा होगा कि टिकर्स चल रहे हैं कि वज़ीर आला ने सख्त एक्शन लिया है, जो रिपोर्ट सबमिट हुई है, और उसके ऊपर दूसरे ऑप्शंस पे भी गौर किया जा रहा है। लेकिन नादिया, मैं आपको न्यूज़ 1 के चैनल के ज़रिए, आपके प्रोग्राम के ज़रिए ये मैं इंश्योर करता हूँ कि किसी सूरत पे भी कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, कोई ऐसा मामला नहीं होगा कि इन मुल्ज़मान को इबरत का निशान बनाया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर की कमिटमेंट है, और जिस वज़ीर आज़म इमरान खान को मैं जानता हूं, निशाना आप लोग बनाने की बात कर रहे हैं मेरे भाई। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज है, ये शो करती है कि हाउ पावरफुल द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंसेस के जिसने 72 घंटे दिए हो, उसको आज की तारीख में बताया जा रहा हो कि ये मुमकिन नहीं है, और जो भी चीजें उनके सामने रखी गई हैं, जाहिर है कि फिर ये होगा कि जी ये नाकाफी हैं। बहरहाल मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ, पहले जरा डॉक्टर रिजवान से क्विकली मैं बात कर लूँ, बिकॉज उनसे हमने बड़ा कीमती वक्त लिया है। बसरा साहब AIG वेलफेयर CPO कराची हैं इस वक्त। डॉक्टर रिजवान अहमद खान JIT का हिस्सा रह चुके हैं राव अनवार की, एंड आई वुड लाइक कि मैं डॉक्टर साहब से बात करूँ। डॉक्टर साहब, आर यू देयर? कैन यू हियर मी? डॉक्टर रिजवान, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। क्योंकि आप JIT का हिस्सा रह चुके हैं, राव अनवार साहब जो कि बड़े मशहूर थे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट, और खैर अभी भी नकीबुल्ला महसूद केस के हवाले से बड़ी चीज़ें बाकी हैं, यानी कि वो इंसाफ के। मेरी आवाज़ आपको कम आ रही है? अब बताइएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं ये सिर्फ जानना चाहती हूँ कि किसी भी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के लिए ये जो सानिहा साहिवाल हुआ है, इस नौयत का सानिहा, आपके ख्याल में 72 घंटे नाकाफी होते हैं फैक्ट्स फाइंडिंग के लिए, फैक्ट्स जमा करने के लिए? मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि जैसे आपने खुद कहा कि एक सानिया है और सारे फॉर्म जो है और डिपार्टमेंट जो है वो दोनों इसको बड़े ही
बारीकी से देख रहा है, बड़े हसास तरीके से देख रहा है। इसमें 72 घंटे के अंदर अगर कोई हतमी रिपोर्ट नहीं दे सकती है, जैसे अक्सर हुआ करता है, तो उसमें प्रिलिमिनरी रिपोर्ट भेज जा सकती है कि अभी फलां चीज़ कर ली गई है, फैक्ट फाइंडिंग के अंदर फैक्ट इकट्ठे कर लिए गए हैं, कोई फॉरेंसिक टीम से अगर रिसर्च उसको चेक करवाना है चेक करवा लिया गया है, सबूत इकट्ठे कर लिए गए हैं और उसके बाद उस पर और इंक्वायरी की जा रही है, इन सबूतों को लैब भेजा गया है, वहाँ से जवाब आना बाकी है। ये तमाम चीज़ें वो हैं जो अक्सर JITs के अंदर और इन्वेस्टिगेशन में होती हैं। तो हमें और आपको और तमाम को 72 घंटे के टाइम से ज़्यादा इस बात पे फोकस करना चाहिए कि इसकी शफाफ और बड़ी इसकी जो है वो ऑथेंटिक रिपोर्ट आनी चाहिए, तो जो जिम्मेदारी किसी बनती हो उसको तैयार मिले और इसमें जो भी फैक्ट्स हैं वो सारी कौम के साथ शेयर है। ये फोकस होना चाहिए। डॉक्टर साहब माजरत चाहूंगी खता कलामे के लिए। लेट मी जस्ट गेट इन टच विद यू अगेन, क्योंकि आपकी आवाज़ बिल्कुल ठीक नहीं आ रही मुझे, और मुझे आपसे बड़े इंपॉर्टेंट सवाल करने हैं, क्योंकि ये क्राइम सीन था और क्राइम सीन को किस तरह से हैंडल करती है पुलिस, ये जानना बड़ा ज़रूरी है। खुर्रम, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी। ये बताइएगा, क्या आपको नहीं लगता कि चीफ एग्जीक्यूटिव की पावर को चैलेंज किया जा रहा है, इसलिए क्योंकि चीफ एग्जीक्यूटिव जब 72 घंटे कह देते हैं, और जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि जी बड़ी इन्वेस्टिगेशन आगे होनी होती है, यहाँ तो मामलात ये हैं कि फॉरेंसिक एक्सपर्ट से किसी सूरत जो है वो मदद ही नहीं ली गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा जी कि बहुत अफसोसनाक वाक़या सानेहा कहूँगा मैं साहिवाल का, जिसने पूरे मुल्क को हिला के रख दिया। हर दिल जो है वो अफसुर्दा है, पूरी कौम इस पे अफसुर्दा है इस वाक़ये पे। देखें जी, पहली बात तो ये है कि इस वक्त पंजाब हो या मरकज़ हो, एक ही जमात की हुकूमत है और वो है PTI। हुकूमत एक है और मौक़िफ़ तकरीबन 20 सामने आ चुके हैं, और इसकी वजह यह है कि जब आप हक़ाइक़ को छुपाते हैं, हक़ाइक़ को आप मीडिया और अवाम तक नहीं लेकर आना चाहते, तब ऐसी कन्फ्यूजन क्रिएट की जाती है। पुलिस का बयान और है, CTD का बयान और है, वज़ीर कानून का बयान और है, प्राइम मिनिस्टर साहब एक अलग ट्वीट करते हैं, सदर मुमलिकत कोई और बात करते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि बजाय कि जिम्मेदारी ली जाती और हक़ाइक़ को अवाम के सामने लेकर आया जाता, और मैं तो अभी तक ये समझने से कासिर हूँ कि हमें ये बताया गया कि वो जो गाड़ी थी उसमें से फायरिंग की गई, और जो फुटेज मीडिया ने दिखाई अवाम को, और ये भी अल्लाह का शुक्र है कि ये वाक़या दिन के उजाले में हुआ, अगर ये रात के का वाक़या होता तो ये कब का कवर अप हो चुका हुआ होता। जो हमें वीडियो से पता लगा, जो हमें बताया गया, वो ये था इस गाड़ी से चूंकि फायरिंग की गई तो क्रॉस फायरिंग, जवाबन फायरिंग में ये हलाकतें हुई हैं। तो मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ हुकूमत वक्त से, नॉट एज पीपल्स पार्टी बल्कि एज अ पाकिस्तानी शहरी, जिसकी भी हुकूमत हो, चाहे PTI की हो या जो हुकूमत है, उसको जवाब देना पड़ेगा इस चीज़ का कि आप बराए मेहरबानी हमें ये बताएं कि जो डेड बॉडी दिखाई गई है उसमें तो सीट बेल्ट बांधी हुई है। तो एक इंसान, क्या हम किसी सुपरमैन की बात कर रहे थे कि जो गाड़ी भी चला रहा है, जिसने जी नादिया, मैं यही कह रहा हूँ, जो गाड़ी भी चला रहा है, जब आपने सीट बेल्ट पहनी होती है तो ये नेचुरल है कि आपकी मूवमेंट बड़ी लिमिटेड होती है गाड़ी के अंदर। तो वो बैक वक्त गाड़ी भी चला रहा है, वो फायरिंग भी कर रहा है, फायरिंग का जवाब भी दे रहा है, और उसके बाद ये कहा गया कि ग्रेनेड्स और बारूद बरामद हुआ। तो जब एक एक इंसानी जिस्म के ऊपर 13 गोलियां लगी हों, गोलियों की बरसात और बारिश हो एक छोटी सी गाड़ी पे, तो ये कितने हैरान कुन बात है कि कोई एक्सप्लोजन नहीं होता, कोई ग्रेनेड नहीं फटता। और अगर मैं एक लम्हे के लिए, एक सेकंड के लिए ये मान भी लूं कि वो दहशतगर्द था जो ड्राइवर था, तो जो बाकी लोग मौजूद थे उनका क्या कसूर था, उसका जवाबदेह कौन है, उसकी जिम्मेदारी कौन उठाएगा। और एक बात जो मैं जरूर करना चाहूंगा, आपने बात की डेडलाइन की, तो ये कितनी बड़ी गैर जिम्मेदारी है कि इतना बड़ा सानिया हो गया, पूरी कौम गम में डूबी हुई है, और आप बगैर सोचे समझे एक डेडलाइन दे देते हैं जो आप मीट नहीं कर सकते। बिल्कुल, जिस पर ये कहा जाता है कि हमारे पास वक्त कम है। इससे ज्यादा गैर जिम्मेदारी और इमेच्योरिटी और क्या होगी नादिया? मतलब कौम पहले ही गुस्से में है, अफसुर्दा है, उसके ऊपर 5 बजे का आज टाइम दिया गया और अब कहा जा रहा है कि हमें मजीद वक्त दरकार है। चीमा साहब, ये बड़ी अजीब बात है कि जब मिनिस्टर साहब जी आप सही कह रहे हैं कि ये बड़ी अजीब बात है, आप ऐसी डेडलाइंस ही ना देना कि जिसमें फिर आपको यू टर्न्स लेने पड़ जाएं। आपको ऐसी डेडलाइन देनी चाहिए। और एक बात नादिया मैं करना चाहूंगा, आप अभी भी इस वक्त भी इनकी इमेच्योरिटी का यह आलम है कि इतना बड़ा सानिया हो गया और चीफ मिनिस्टर साहब अस्पताल जाते हैं उस मासूम बच्चे को देखने के लिए जी, उस पे और वहां पर रेड फ्लावर्स, लाल रंग के गुलाब पेश किए जा रहे हैं
यार खुदा का खौफ करें, एक घर में मातम हुई है, इतनी हलाकतें हुई हैं, इतना बड़ा सान्या हो गया, एंड स्टिल आप वहां पे पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए जा रहे हैं। और अगर आप वो तस्वीर आप गौर से देखें तो वो बच्चा का मुंह दूसरी तरफ और गालिबन वो सो रहा है, लेकिन सिर्फ मीडिया को दिखाने के लिए कि चीफ मिनिस्टर साहब वहां पे गए हैं, उन्होंने अस्पताल का दौरा करके उन लवाकिन से मुलाकात की है। तो जो ये इमेच्योरिटी है इस गवर्नमेंट की, इसका रिफ्लेक्शन उस तस्वीर में नजर आता है। अच्छा, ये बात पर काफी सोशल मीडिया पर भी बड़ा कमेंट किया गया है। कमिंग टू दिस, मुझे एक ब्रेक लेनी है, लेकिन चीमा साहब वापस आऊंगी आपकी तरफ आफ्टर द ब्रेक, ताकि आपसे तफसील से इसका जवाब ले सकूं। इस वक्त हुकूमत पंजाब इज़ इन हॉट वाटर्स, इसलिए क्योंकि हुकूमत पंजाब की बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जिसमें एक्शन बड़ा लेट हो रहा है, या रिएक्शन बड़ा लेट दे रहे हैं, या वो जो एक कोऑर्डिनेशन है वो नज़र नहीं आ रही। खुद वजीर कानून कह चुके हैं कि बड़ा सिंपल सा है, 72 घंटे सब कुछ सामने हैं और 72 घंटे दे दीजिए और उसके बाद देखिए कि हम कैसे करेंगे। कल खुद वजीर आला ने भी कहा नेचुरली समबडी इज इन्वॉल्व, एज इन किसी को तो इल्म होगा कि ऑपरेशन किसके अंडर हो रहा था, ये किसी को तो आप इन्फॉर्म करते हैं, ऐसे थोड़ी होता है कि बस निकले और जाकर ऑपरेशन कर दी और चले गए। किसी को ये इन्फॉर्मेशन भी दी गई होगी कि सर जी वहाँ तो बच्चे थे और एक खातून भी हमसे हलाक हो गई, हमने पेट्रोल स्टेशन के ऊपर छोड़ दिए उन बच्चों को। फिर ये भी इन्फॉर्मेशन दी गई होगी कि जाओ बच्चों को वापस पेट्रोल स्टेशन से उठा लो और उनको अस्पताल फिर ट्रांसपोर्ट कर दो। मतलब एक अजीब सा लगता है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जिसकी एक ट्रेनिंग की जाती है टू डील विद टेररिस्ट, आई डोंट नो किस तरह से ये सिस्टम फंक्शन कर रहा है। बड़े जवाब देने हैं हुकूमत पंजाब को इस डिपार्टमेंट ने और हुकूमत पंजाब को कौम को। हम एक ब्रेक लेते हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे क्या हम सब मिस कर रहे हैं इस वक्त जुडिशरी की मदाखलत को, क्योंकि 72 घंटे अगर वो कह देते तो रिपोर्टें सारी पेश कर दी जाती। लेट्स टेक अ ब्रेक। सानिया साहिवाल पर JIT की जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट है उसके हवाले से अभी ज़राए की इत्तलात आ रही हैं और कुछ ही देर में ये भी कहा जा रहा है कि राजा बिशारत साहब जो वज़ीर कानून हैं पंजाब के, वो प्रेस से बात भी करेंगे। लेकिन कुछ लोगों की तायुन की अभी इत्तलात आ रही हैं, ज़ाहिर है जब वो आएंगे तो पता चलेगा। लेकिन इससे पहले कि मैं उसकी तरफ आऊँ, निसार चीमा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है, हमारे साथ हैं। राजा खुर्रम परवेज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और शौकत बसरा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इस गुफ्तगू में शरीक हैं। चीमा साहब ये फरमाइए कि जब हमारी जुडिशरी कह देती है कि 72 घंटे में तलब कर लेती है रिपोर्ट पेश हो, तब बड़ी जल्दी हेड्स रोल करते हैं, तो क्या जुडिशरी की मदाखलत से ही हुकूमतें तेज काम करती हैं हमारे मुल्क में? देखिए नाज़िया, बात ये है कि ये जो वाक़या है, जिस तरह का एक इंतहाई संग दिलाना वाक़या हुआ है, इंतहाई वहशतनाक, अंदोहनाक, सच्ची बात यह है कि जिस दरिंदगी और बर्बरियत का मुजाहरा किया गया है उस पर अपने दुख का और अपने गम का इजहार करने के लिए अल्फाज नहीं मिलते। कोई अल्फाज ऐसे नहीं हैं जिनके ज़रिए इसकी जैसे होता है कि मजम्मत के लिए जो काफ़ी हों इस दर्दनाक वाक़े की मजम्मत के लिए। और कोई दुनिया जहान की कंपनसेशन ऐसी नहीं है जो उन मासूम बच्चों को, जिनको यतीम कर दिया गया, जिनके सामने उनके बेगुनाह वालिदैन को गोलियों से भून दिया गया, उनको माँ बाप की शफकत, मोहब्बत, प्यार और उनका साया जो है वापस दिला सके। कोई कंपनसेशन दुनिया जहान की ऐसी नहीं है। ज़ाहिर है इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है, जितना इस पे गम का इजहार किया जाए कम है। बिल्कुल ठीक। जो आपने कहा कि 72 घंटे में रिपोर्ट क्यों नहीं आती, क्यों नहीं आई, बात यह है कि ये वज़ीर आला साहब, बुज़दार साहब, उनको क्या कुछ सीरियसली लेगा? उनकी हुकूमत को क्या कुछ सीरियसली लेगा? जो खुद जिनके बारे में मजाक बना हुआ है कि उनसे पूछा गया कि आप लाहौर में क्या करते हैं, तो उन्होंने कहा जी मैं वहाँ शहबाज शरीफ लगा हुआ हूँ। उनको तो कोई देखे मजाक बना हुआ है, उनकी चीफ मिनिस्ट्री भी मजाक बनी हुई है। जो है हमारे दोस्त, हमारे भाई कह रहे थे कि जिनको ये भी सेंस नहीं है किस तरह का संग दिलाना मजाक है उनके साथ, बच्चों के साथ, कि वो जो है उनके साथ प्यार करने के लिए उनके पास फूल लेके जा रहे हैं, तस्वीरें खिंचवा रहे हैं। किस तरह की संग दिली और बेहिसी है हुकूमत की। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि आपको याद है कि मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म साहब एक वाक़या, इसी तरह का वाक़या हुआ तो उस वक्त उन्होंने कहा कि देखें जी सीधी गोलियां चलाई गई, देखें जी अब बात यह है कि अब भी सीधी गोलियां चलाई गई। देखें बात यह है कि उन्होंने कहा कि देखें जी पुलिस तो वो करती है जिसका उन्होंने ऊपर से हुक्म दिया जाता है। बिल्कुल।
تو اس لیے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے خلاف کیس رجسٹر کیا جائے. کیا ان کے منطق کو، ان کے دلیل کو سامنے رکھتے ہوئے کہ آج عمران خان اور وزار صاحب کے خلاف ایف آئی آر درج ہونی چاہیے ان کے منطق اور ان کی دلیل کے مطابق. یہ ان کا اپنا فلسفہ دیا ہوا فلسفہ ہے کہ جناب پولیس تو وہ کرتی ہے جو حاکم اسے کہتے ہیں، جو حکم دیتے ہیں. تو کیا اب انہوں نے حکم دیا تھا؟ بات یہ ہے کہ اتنی غیر ذمہ دارانہ ان کی رہی ہے، اپوزیشن کے طور پہ بھی رول اتنا یعنی بے بنیاد الزامات پہ اپنی ساری کی ساری اپوزیشن رہی ہے. ہم ان کو فالو نہیں کریں گے. ہم یہ نہیں کہتے کہ عمران خان صاحب اور بزدار کے خلاف جو ہے وہ آپ کیس رجسٹر کرائیں، نہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک فیئر ٹرائل، ایک فیئر انکوائری ہو، ٹرانسپیرنٹ ہو اور ریلائبل ہو، جس کے ذریعے مجرموں کا تعین ہو اور انہیں عبرتناک سزا دی جائے. تو کیا یہ جو جی آئی ٹی ہے یہ فیئر انکوائری نہیں ہے نادیہ؟ نہیں نادیہ، بات یہ ہے کہ جس کے اوپر اعتماد ہو، جس کے اوپر یہ نیب والا تماشا نہ ہو، جس کا یہ ہے کہ یہ حکومت کے ساتھ ایک الائنس بنا ہوا ہے، جس کے اوپر جو بیچارے متاثرین ہیں، جو مظلوم ہیں، ان کو بھی اعتماد ہو، جن کے اوپر قوم کو بھی اعتماد ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو عجیب بات ہے، دیکھیں واقعات ایسے ہوتے ہیں لیکن ہماری تاریخ میں کبھی ایسے نہیں ہوا کہ ذمہ دار حکمرانوں نے اور حاکموں نے اور ذمہ دار اتھارٹیز نے انہوں نے اتنے پینترے بدلے ہوں، اتنا بار بار موقع بدلا ہو ایک ہی واقعے کے معاملے میں. ذرا غور کرے، کبھی یہ کہا گیا کہ بچوں کو اغوا کر کے لے جا رہے تھے. بالکل صحیح، بہت بار موقع بدلا ہے. لیکن مجھے ایک چیز چیمہ صاحب ایک چیز بتاتے جائیے نا، تاکہ میں بصرہ صاحب آپ کو رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں، صرف اتنا بتائیں کہ کیا یہ کہا گیا، پہلے یہ کہا گیا، دیکھیں سن لیں نادیہ ذرا سن لیں چیمہ صاحب، یہ ظاہر ہے یہ نہیں، یہ ساری چیزیں اب تو ہم سب کو کیا قوم کو بھی پتہ چل گئی ہیں. اس کے بعد یہ کہا کہ نہیں انٹیلیجنس بیسڈ یہ جو آپریشن تھا جو کامیابی سے ہمکنار ہوا، کامیابی سے اس کو مکمل کیا گیا اور یہ سارے کے سارے دہشت گرد تھے جو مارے گئے. پھر یہ کہا گیا کہ نہیں جی دہشت گردوں کے جو ساتھی تھے موٹر سائیکل پہ تھے انہوں نے پہلے فائرنگ کی اور جواب میں ہم نے دفاع میں گولی چلائی. ٹھیک ہے چیمہ صاحب، everyone knows this. Now let's come to this. پلیز مجھے بتائیں، آپ یہ سمجھتے ہیں اگر جوڈیشری نے کہا ہوتا تو یہ 72 گھنٹوں میں ساری رپورٹ آ جانی تھی؟ نہیں، یہ جوڈیشری نے کہا ہوتا یا کوئی ایسا شخص ہوتا، ایسی حکومت ہوتی جس کو لوگ سیریسلی لیتے ہیں. ان کو تو سیریسلی لیتے نہیں ہیں. یہ تو حکومت نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. ان کو کون سیریسلی لے رہا ہے؟ یہ ظاہر ہے کہ آپ کے لیے ایک نیگیٹو بات آ گئی ہے بصرہ صاحب کہ آپ بھی سب جانتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب 2 دور سے جس طرح سے رول کر رہے تھے، جب رپورٹ کسی کی ڈیڈ لائن ہوتی تھی، کوئی ٹاسک فورس بنتی تھی تو وہ وقت پر یعنی ڈیڈ لائنز میٹ ہوتی تھیں. آپ کو نہیں لگتا کہ یہاں پر یہ کام بہت غلط ہوا ہے؟ نادیہ میں آپ کو ایک عرض کروں کہ جو ڈیڈ لائن دی گئی اگر رپورٹ نہیں آئی تو میرا خیال ہے کہ ہمیں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا ایسی رپورٹ آنی چاہیے جو آپ نے ابھی کہا کہ اس سے ورثہ مطمئن ہوں، لوگ مطمئن ہوں. اگر انہیں یہ کہا ہے کہ ہمیں کچھ ٹائم اور چاہیے تو میرا خیال میں ہمیں اسے کنٹروورشل نہیں بنانا چاہیے. ابھی آپ نے اے آئی جی صاحب کو لیا ہوا تھا. زیادہ ضروری یہ ہے کہ اس میں کوئی ایسا اندیشہ نہ ہو کہ وہ رپورٹ مکمل نہ ہو، وہ اس کے اوپر لوگوں کو اعتماد نہ ہو، چونکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. اس میں قطعی دو رائے نہیں ہے. دوستوں نے باتیں اٹھائی ہیں، لیکن میں تو یہ سن کر حیران ہو رہا ہوں، خاص طور پہ مسلم لیگ نون والوں کی باتیں کہ اندازہ کریں مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے گزشتہ 50 سال میں عمران خان کی حکومت ہے. بھائی یہ وہی پنجاب پولیس ہے جس کو حمزہ شہباز شریف اور میاں نواز شریف جعلی پولیس مقابلوں کے لیے استعمال کرتے رہے. یہ وہی پولیس ہے جس کے ذریعے قتل و غارت کی گئی اور خون کی ندیاں بہا دی گئی ماڈل ٹاؤن کے اندر. اور یہاں پر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے، دوسروں کو نیچا دکھانے کے لیے، دیکھیں 5 مہینے میں میں پھر کہہ رہا ہوں کہ راتوں رات کوئی چیز تبدیل نہیں ہوتی ہے. اس پولیس کا مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے. جو پولیس شہباز شریف کے انڈر تھی اور ابھی شہباز شریف کی بات کر رہے تھے، یہ گڈ گورننس ہے کہ آپ نے ہزاروں بندے آبد باکسر اور گلو بٹ کے ذریعے جعلی پولیس مقابلوں میں مروا دیے. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنی ذمہ داری کو شفٹ وہاں نہیں کریں گے. انہوں نے جو کیا ان کا انجام قوم کے سامنے، ہم سے اللہ بھی پوچھے گا، قوم بھی پوچھے گی. پھر میں کہوں کہ عمران خان جس کا نام ہے وہ نہ غلط کام کریں گے نہ غلط کام کرنے والوں کا ساتھ دیں گے. آپ تھوڑا سا اور انتظار کر لیں. ہاں لیٹ ہوئی، 72 گھنٹے کی جو ڈیڈ لائن دی گئی تھی میٹ ود ہونی چاہیے تھی. راجہ بشارت صاحب کو پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی بیفور ٹائم. یہ 2-3 چیزیں ہیں جس کو میں خود ایڈمٹ کرتا ہوں. لیکن اگر آپ کو یہ پوری قوم یہ سمجھتی ہے، ان کو عمران خان پر اعتماد ہے
ان کو پتہ ہے وہ کسی غلط افسر کا ساتھ نہیں دیں گے، غلط ادارے کا ساتھ نہیں دیں گے. جن لوگوں نے یہ خون کی ندیاں بہائی ہیں، یہ ظلم اور بربریت کی ہے، آپ نادیہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھیں گی. دیر ضرور ہوئی ہے کہ بسرا صاحب اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ پولیس جو ہے وہ سابقہ حکومت کی طرح جس طرح بھی وہ استعمال کرتے تھے اس کو جعلی انکاؤنٹرز میں، اور یہ بگاڑا ہے اتنے سالوں کا جو ظاہر ہے کہ 5 ماہ میں ٹھیک نہیں ہو سکتا، تو پھر آپ نہیں سمجھتے کہ شروع سے ہی جوڈیشل کمیشن بنا دینا چاہیے تھا؟ پھر آپ کیسے اس JIT کے اوپر بھی یقین کریں گے؟ نادیہ آپ نے بڑا امپورٹنٹ نقطہ اٹھایا. سنیں نادیہ آپ نے بڑا امپورٹنٹ نقطہ اٹھایا ہے. JIT کے اندر ISI بھی ہے، IB بھی ہے، FIA بھی ہے، پاکستان کی تمام انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ موجود ہیں. آپ یہ جو بات کہہ رہی ہیں، آج وزیر اعلیٰ نے وہ رپورٹ دیکھی ہے، پرائم منسٹر بھی اس کو دیکھیں گے. اگر ہم مطمئن نہ ہوئے اور برسا مطمئن نہ ہوئے تو یہ کام بھی ضرور کریں گے جوڈیشل کمیشن والا، چونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی بات مخفی نہیں رہنی چاہیے، حقائق قوم کے سامنے آنی چاہیے. یہ پہلا واقعہ ہے جو تحریک انصاف کی حکومت میں آیا ہے. یہ ہمارے لیے چیلنج ہے. یہ تحریک انصاف کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے جو ہم کہتے ہیں کہ نیا پاکستان ہے، ہم کہتے ہیں مدینہ کی ریاست کی طرف بڑھیں گے، تو ہمارے لیے چیلنج ہے. ہم یہ نہیں کریں گے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آج دیکھیے کہ وہ لوگ، چونکہ وہ بھی وہ تنقید، ابھی نثار چیمہ صاحب تنقید کر رہے تھے، میں نثار چیمہ صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ نثار چیمہ صاحب آپ نے اربوں روپیہ سیکورٹی پہ لگا دیا، آپ نے 30,000 لوگ آپ کی اپنی سیکورٹی پہ ہوتے تھے، آپ کس منہ سے بات کرتے ہیں؟ آپ کو تنقید کرنے کا صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے نہیں، لیکن آپ پر یہ تنقید ضرور بنتی ہے. بسرا صاحب، راجہ صاحب ذرا آپ اس کا جواب دیجئے گا. مجھے بتائیے گا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف یہ بلیو کرتی ہے کہ پولیس ریفارمز ہونے چاہیے. when they were in opposition بار بار کہتے رہے. پنجاب میں انہوں نے کوشش بھی کی، انہوں نے ناصر درانی کا بڑا ذکر کیا، ان کو لگایا بھی، پھر وہ چلے بھی گئے، لیکن اس کی جگہ بھی ایک شخص ان کو نہیں ملا جو کہ پولیس ریفارمز کے لیے ویسا لیڈر ہو. تو آپ کو نہیں لگتا مجھے ایک منٹ دیجیے گا جی بھائی، مجھے ایک منٹ دیجیے گا. اچھا پھر میں آپ کو آپ کی انفارمیشن کے لیے کہ یہاں پر ریفارمز کمیٹی کام کر رہی ہے، یہاں پہ اصلاحات ضرور ہوں گی، لیکن مجھے بتائیے کہ جب آپ نے ریفارمز لے کے آنی ہے تو 5 مہینے کا ٹائم کیا سفیشینٹ ہے؟ اس کے لیے آپ نے ایک پورا سٹرکچر ریفارم کرنا ہے، آپ نے تھانہ کلچر کو چینج کرنا ہے، اس کے اندر آپ نے ظاہر ہے اس کے لیے امینڈمنٹس لے کے آنی ہے. لیکن پھر سوال یہ اٹھے گا بسرا صاحب، اب کیونکہ راجہ خرم کو رسپونڈ کرنے کا موقع دیجیے اور نثار چیمہ صاحب کو بھی میں بریک لوں تاکہ پھر آپ رسپونڈ کر سکیں. سوال پھر بھی اٹھے گا کہ اس حکومت نے، آپ کی حکومت نے جب ایکشن لینا تھا فوری تو وہ IG اسلام آباد کے لیے لیا اعظم سواتی کیس میں، جب پاک پتن کی DPO کو معطل کرنا تھا تب فوری طور پر ایکشن لیا گیا. اور اب جو خبریں آ رہی ہیں اس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید ساہیوال کے 2 DSP ہوں گے یا DPO ساہیوال بھی ہوں گے، DIG بھی ہوں گے ساہیوال، جن کو شاید فی الحال کے لیے ہٹایا جائے. AIG CTD کو بھی شاید ہٹانے کی بات کی جا رہی ہے جو سفارشات میں ہے، جو پریلیمنری رپورٹ ہے، اور AIG پنجاب کو بھی ہٹانے کی سفارش کی گئی ہے. دیکھنا ہے کہ پہلے بہت ہیسٹ ایکشن تھا اور کیا جوڈیشری کی وجہ سے آپ کو لگا کہ ابھی نہیں ہٹانا چاہیے، وجہ کیا تھی؟ لیٹس ٹیک اے بریک. جب بریک سے واپس آئیں گے تو خرم سے بھی بات کریں گے اس حوالے سے، چیمہ صاحب سے بھی اور بسرا صاحب سے بھی. ویلکم بیک. ہمارا رابطہ کیونکہ منقطع ہوا تھا، ڈاکٹر رضوان سے ایک ذرا اہم سوال پوچھ لیں ہم چیمہ صاحب اور خرم، سو دیٹ یو نو اس سے زیادہ چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں. مجھے صرف ایک چیز کا جواب جاننا تھا ڈاکٹر صاحب کہ کیا CTD جو بھی آپریٹ کرتا ہے اس کی انفارمیشن کیا ہمیں مل گیا ہے؟ دہشت گرد یا جس کے خلاف وہ آپریٹ کرنے جا رہے ہیں، اس کی انفارمیشن کس کس کو دی جاتی ہے؟ دیکھیں، کسی بھی ادارے کو انفارمیشن جو کہ اقتدار ہو اور جو دہشت گردوں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ تھوڑا سا ان کا یہ ہوتا ہے کہ انفارمیشن جن سورسز سے مل رہی ہوتی ہے اور جس طرح جو انفارمیشن ڈسیمینیٹ ہو رہی ہوتی ہے وہ بہت ہی حساس طریقہ ہوتا ہے. اس کے اندر شیورٹی کا لیول جو ہے وہ عام پولیس کے اس میں سے آدھا ہوتا ہے یا آدھے سے بھی کم ہوتا ہے. انفارمیشن یہ جو موقع پہ مل رہی ہوتی ہے وہ تو یقیناً انہی لوگوں کے درمیان ہوتی ہے جو آپریشنل ہوتے ہیں. ڈیسیجن آپریشن کی جو اطلاع ہوتی ہے وہ کسی ہائپ کو بھی تو کانفیڈنس میں رکھا جاتا ہوگا نا؟ بالکل ایسا ہوتا ہے کہ ہائپس کو بھی بتایا جاتا ہے. وہ ہائپس کون ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں، کیا از اٹ ٹل دی IG
اور is it only till the AIG? آپریشن جو لیول پہ ہو رہے ہیں وہ آئی جی تک نہیں پہنچائے جاتے. آئی جی تو بہت ہی ایک بڑی سیٹ ہے جو کہ پورے ہر ایک اپنے یونٹ کو دیکھ رہا ہے, ضلعوں کو بھی دیکھ رہا ہے, اپنے جو اسپیشلائز یونٹ ہیں اس کو بھی دیکھ رہا ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ آئی جی کو ہر انفارمیشن لائیو پہنچ رہی ہو. ٹھیک ہے, جو یونٹ کے ہیڈز ہوتے ہیں ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ان تک انفارمیشن فوراً پہنچتی ہے, اور پھر وہ انفارمیشن کسی بھی آپریشن کے بعد یا کسی بھی انفارمیشن کے دوران وہ اپنے سینئر تک پہنچاتے ہیں جسٹ ٹو انفارم. لیکن جو ڈیسیجن لینے والے ہیں وہ ڈسٹرکٹ لیول تک ہی لوگ ہوتے ہیں, یا وہ جو امیڈیٹ ڈیسیجن جس طرح اس واقعے کے اندر اس ثانیے میں ہوا ہے, وہ لگتا ایسا ہے کہ جو آپریشنل ٹیم واقعے پہ آئی تھی اسی نے یہ ڈیسیجن لیا, انہوں نے ڈیسیجن لیا ہے. مطلب جس طرح کا ڈیسیجن نظر آتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ فورینزک لیبارٹری جو سائنس پورا ڈپارٹمنٹ ہے اس کو بھی حرکت میں آ جانا چاہیے تھا جے آئی ٹی کو حرکت میں؟ میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ جے آئی ٹیز میں آپ نے مجھے کہا کہ جے آئی ٹی میں حرکت میں آ چکی ہوتی ہے. میں نے آج تک جتنی جے آئی ٹیز کی ہیں اس میں پہلے دن سے ہی حرکت میں آئی بھی ہوتی ہے. ہمیں تھوڑا سا اس وقت تحمل کرنا چاہیے اور اس بات کو فوکس کرنا چاہیے کہ یہ اس کی رپورٹ ٹھیک نکلے, اس کے جو ہمارے پاس فیکٹس آنے چاہیے وہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہو. تھینک یو ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ. ہر آدمی چاہتا ہے کہ ٹرانسپیرنسی سے سب چیزیں ہو جائے. جی راجہ خرم, آپ نے سن لیا جو کچھ ڈاکٹر رضوان کہہ رہے تھے. سو آئی جی تک ہم بلیم نہیں کر سکتے. جی بالکل, جی بالکل. اس کے علاوہ آپ نے بریک پہ جانے سے پہلے پولیس ریفارمز کی بات کی. ان دونوں باتوں پہ آنے سے پہلے میں دو سوال ہیں جی میرے. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی لمبی چوڑی بحث میں جائے بغیر, جے آئی ٹی یا رپورٹ میں جائے بغیر حقائق عوام کے سامنے آنے چاہیے. دیکھیں جی کہ اگر ذیشان دہشت گرد تھا تو ضرور اس کا کوئی کرمنل ہسٹری ہوگی, کوئی پاسٹ ریکارڈ ہوگا جس کی بنیاد پر یہ کارروائی کی گئی. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر وہ کیا ٹھوس شواہد یا پروفز تھے جن کو بنیاد بنا کر یہ کارروائی کی گئی. یہ چیز تو کم از کم اتنی ٹائم گزرنے کے بعد عوام کے سامنے آنا چاہیے. دوسرا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ جو مرضی ہے جے آئی ٹی بنا لیجئے, آپ پارلیمانی کمیٹی بنا لیجئے, آپ جوڈیشل کمیشن بے شک بنا لیجئے. بات بڑی سیدھی سی ہے جی, فوٹیج وہ ہے جو میڈیا نے پوری قوم کو دکھا دی. فوٹیج دیکھ لیں, عینی شاہدین کے بیانات دیکھ لیں اور بچوں کا بیان لے لیں, ساری چیز واضح ہو جاتی ہے. اس میں کوئی اتنا دیر کرنے کی مجھے تو, ہاں کوئی ٹیکنیکلٹیز ہیں یا کوئی سائنٹیفک بنیادوں پہ کرنا ہے تو آئی ایگری ود دیٹ, لیکن جو انیشیل بات ہے حقائق ہی آپ ابھی تک یہ بتانے سے قاصر ہیں کہ کس انٹیلیجنس رپورٹ کی بنیاد پر, کون دہشت گرد تھا یا نہیں تھا, گولی پہلے چلی یا نہیں چلی, بچوں کے سامنے والدین کو. اور نادیہ ایک بات اور, دنیا بھر میں سب سے جو اگر کوئی بندہ کرمنل ہوتا ہے, ٹیررسٹ ہوتا ہے, دہشت گرد ہوتا ہے تو پہلی پرائیورٹی ہوتی ہے اس کو زندہ پکڑنا. آپ نے ایک ٹیررسٹ کو, اگر وہ ٹیررسٹ تھا بھی اب وہ چلا گیا اللہ کے پاس, اب ہمارے پاس جو طریقہ کار رہ گیا وہ صرف یہی ہے کہ ہمارے پاس وہ کون سی بنیاد تھی انٹیلیجنس رپورٹ کی بنیاد. بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل چیمہ صاحب جی آپ کیا کہیں گے, بیکاز وقت بہت کم ہے اس لیے. خرم آئی ایم انٹرپٹنگ یو, آئی ایم سو سوری فار دیٹ. جی چیمہ صاحب, میں یہ گزارش کروں گا کہ بدقسمتی سے ان کا وتیرہ یہ بن گیا ہے, اور یہ جب تک ان کی حکومت رہنی ہے پی ٹی آئی کی, انہوں نے یہی طریقہ کار اختیار کیے رکھنا ہے کہ جب بھی ان سے کوئی بلنڈر ہونا ہے, جب بھی ان کی کوئی نااہلی کا نتیجہ سامنے آنا ہے, ان کی نالائکیوں کا نتیجہ سامنے آنا ہے, انہوں نے اس کا ملبہ جو ہے وہ پچھلی حکومتوں میں ڈالنے کی کوشش کرنی ہے. دیکھیں جس طرح ایک نالائق بچہ فیل ہو جاتا ہے تو وہ کبھی اپنا حساب نہیں کرتا, اپنی کمزوریوں کا اعتراف نہیں کرتا, وہ جو ہے وہ اس کا ذمہ دار ماحول کو قرار دیتا ہے, کبھی اپنے اسکول کو, حتیٰ کہ کبھی اپنے والدین کو, کبھی اپنے گھر کو. یہی طریقہ کار ان کا ہے. کوئی بھی معیشت تباہ ہو گئی ہے, یہ پچھلی حکومتیں ذمہ دار ہیں. یہ بلنڈر ہوا ہے, یہ پچھلی حکومت ذمہ دار ہے. دوسری بات جو ہے نہیں نادیہ, ایک بات دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو بار بار موقع بدلتے رہے ہیں اور قوم کے سامنے انہوں نے بار بار جھوٹ بولا ہے, ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. اور کم از کم کارروائی یہ ہے کہ ان کو ان کے عہدوں سے سبکدوش کر کے گھر بھیجا جائے تاکہ قوم کے سامنے کسی کو جھوٹ بولنے کی آئندہ جرات نہ ہو. یہ آپ نے بہت اچھی بات کہی بسرا صاحب, دس از ناٹ آسکنگ فار ٹو مچ, کیونکہ دیکھیں بار بار اگر بیان بدلے تو وہیں پر سوال جنم لیتے ہیں. ڈو وی ایکسپیکٹ, بیکاز ماشاءاللہ آپ منجھے ہوئے سیاستدان ہیں بسرا صاحب, یو اسٹیڈ ان گورنمنٹس, یو اسٹیڈ ان اپوزیشن ان ڈفرنٹ پارٹی, آپ ان کو کچھ سکھائیں. نادیہ دیکھیں, میں آپ کے پروگرام کے ذریعے آپ کو ایک خبر دے دوں. جو رپورٹ پیش کی گئی تھی ابتدائی, اس وقت چیف منسٹر صاحب کی زیر صدارت ایک بہت ہی اہم اجلاس ہو رہا ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گی یہ اسی رپورٹ کی بنیاد پر جو پیش ہو چکی ہے, جس میں یہ کہا گیا ہے
کہ خلیل اور وہ تمام لوگ بے گناہ تھے، ذیشان کے متعلق انہوں نے ٹائم مانگا ہے، لیکن انشاءاللہ جو کاروائی ہوگی، جس طرح ان کے خلاف ہم موو کریں گے، اس کو پورا پاکستان دیکھے گا۔ لیکن میں دونوں پارٹیوں کو کہوں گا کم از کم راؤ انوار کا جو پولیس انکاؤنٹر ہوتے رہے، جو ماڈل ٹاؤن میں آپ نے ظلم کیا، آپ تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ پچھلے گزشتہ 10 سال میں یہاں پر شاید یہ چائنا پہ حکومت کرتے رہے ہیں، اور بھائی یہ پنجاب پولیس تو وہی پولیس ہے چیمہ صاحب، پھر کیوں نہ کہیں جس کو ہمیں 5 مہینے ہوئے ہیں ان کو سیدھا کرنے میں وقت لگے گا، یہ وہ پنجاب پولیس ہے جس کے ذریعے آپ نے میرے پہ بھی قاتلانہ حملہ کروایا تھا، جس میں آپ نے جعلی پولیس مقابلے عابد باکسر کو لے لیجیے۔ بسرا صاحب بات کہیں کہ کہیں چلی جائے گی، جیسے ہم نہیں، میں ان کو کہنے کی بجائے نادیہ ایک فکرہ کہہ دوں، انشاءاللہ ایگزیمپلری سزائیں ہوں گی۔ چاہتے یہ ہیں کہ یہ جو واقعہ ہے اس کو ایسی مثال بنا دیں کہ آج کے بعد جرت نہ کرے، لیکن تاکہ انصاف کے تقاضے بھی پورے ہوں، ورثہ کو بھی پتہ چلے، میڈیا کو بھی پتہ چلے، دنیا کو بھی پتہ چلے کہ آج شہباز شریف کی حکومت نہیں ہے، آج میاں نواز شریف کی حکومت نہیں ہے، اس عمران خان کی حکومت ہے جو کہتا ہے۔ یہ آپ نے بات شروع میں کہتی تھی کہ یہ ٹیسٹ کیس تھا، اور واقعی یہ ٹیسٹ کیس ہوگا عمران خان صاحب کے لیے بھی بطور وزیر اعظم، اور خصوصاً اس چیف منسٹر کے لیے جس پر کئی دفعہ سوالات اٹھائے گئے ہیں، اس کی کارکردگی پر، ان کی اس کیپیسٹی پر۔ ابھی فی الحال جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس میں AIG پنجاب کو فی الحال عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر ہیں وہ بھی سب آپ کے ساتھ ہماری نیوز ڈپارٹمنٹ ابھی شیئر کرے گا۔ لیکن جیسے اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے، اور ایون حکومت میں بہت سارے لوگ بلکہ تمام ٹریجری بینچز پر بیٹھے ہیں، آئی ایم شیور کسی کا دل اتنا سخت نہیں ہو سکتا کہ وہ بچوں کے سامنے ان کے والدین کو بے دردی سے بھونے جانے پر، اور کسی ایسے شخص کو دہشت گرد قرار دیے جانے پر جس کی ایز سچ جو شواہد سامنے آ رہے ہیں، اور جس کی والدہ نے بھی کہا کہ بہت بیسک باتیں کہیں انہوں نے کہ ہمارے محلے میں آ کر پہلے یہ دیکھ لیتے کہ ہم دہشت گرد ہیں بھی کہ نہیں، جو بارہا کہتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والی ممبر نیشنل اسمبلی اندلیب عباس سے پوچھ لیجئے، وہ ہمیں بہترین طریقے سے جانتی ہیں کہ ہم کس طرح کے لوگ ہیں۔ یہاں بڑے سوال ہیں، کیوں پولیس گردی ختم نہیں ہو سکتی اس ملک میں؟ یہ دیکھنا ہوگا، یہاں پر ذمہ داران کو تعین کرنا ہوگا، اور بالکل صحیح کہا بسرا صاحب نے کہ ایسی چیز وہ لوگ کر کے دکھائیں گے یہ حکومت وقت کہ آئندہ کسی پولیس کی یہ جرت نہ ہو کہ بغیر کنفرم کیے اس طرح سے بربریت کا واقعہ کبھی سامنے نہ ہو۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر اپنی خدمت میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ میں صرف یہ امید رکھتی ہوں کہ یہاں پر از خود نوٹس کے بجائے اگر حکومت پرفارم کر دے تو بڑا ہی اچھا ہوگا، پھر then it's going to set an example۔ اللہ حافظ۔